नाजरीन, आज हम जैसे गुस्से के बारे में बात करें तो ये तस्वीर जो आपने हमारे भेजी, इनको देख के जो चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं, जो बातें मेरे माइंड में आ रही हैं बुज़ुर्गों के बारे में। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो बुज़ुर्गों को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और उनके गुस्से की भी कई वजूहात होती हैं, लेकिन वो स्टेज जो होता है उस स्टेज में उनके गुस्से को ऐसे बर्दाश्त करना चाहिए, ऐसे बच्चों को जो है वो सब्र करना चाहिए जैसे जब उनके अपने बच्चे उन पे गुस्सा करते हैं या कोई जिद करते हैं तो देखते हैं हम कि वालिदैन बहुत आराम से उनको डील करते हैं, बहुत प्यार से उनको डील करते हैं और उनकी वो जिद पूरी करने की कोशिश करते हैं। और जैसे तस्वीर में भी हमने देखा कि मुख्तलिफ जो बुजुर्ग हजरात थे वो मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ भी कर रहे थे, कुछ एम्ब्रॉयडरी कर रहे थे, या एक बहुत ही खूबसूरत सीन जो मुझे देखने में लगा कि वो जो उनका फ़ोटो शूट उन्होंने किया हुआ, फ़ोटो अपने बना के हमें भेजे हैं, बहुत ही खूबसूरत और एक ख़ास एक उसमें अट्रैक्शन थी, मुझे तो बहुत अट्रैक्ट किया। और मैं गुस्से की जब हम बात करते हैं तो गुस्सा उनको दिलाया जाता है या उनके अंदर वो चीज़ें जो उनको तंग कर रही होती हैं उनकी वजह से वो गुस्सा करते हैं। गुस्सा भी बेदलील नहीं होता, बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी दलील के बुज़ुर्ग हज़रात भी गुस्सा नहीं करते। बेशक उनकी एज का स्टेज वो ऐसा स्टेज होता है, चिड़चिड़े हो जाते हैं, लेकिन अगर उनको प्यार से डील किया जाए। जब हम वजूहात की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है उस एज में बहुत ज़्यादा बीमारियां भी लग जाती हैं, जिस्मानी तौर पर भी वो सेहतमंद नहीं होते और बहुत सारे अफराद ऐसी मेडिसिन्स भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं कि उनको खाते खाते वो थक जाते हैं और वो अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं, गुस्सा होते रहते हैं और वो मना नहीं कर पाते क्योंकि उनको पता होता है कि उनकी सेहत जो है वो उन मेडिसिन्स पे डिपेंड करती है। तो इस वजह से भी वो गुस्सा हो जाते हैं। हम किस तरह से बुजुर्गों को डील करें इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा सेगमेंट शामिल करेंगे। थे तो जैसे बताया मैंने कि बड़ों के गुस्से के भी बहुत सारी वजूहात होती हैं, किसी मरीज़ी की वजह से मेडिसिन जब यूज़ करने लगते हैं, उसके अलावा कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो उनकी पसंदीदा होती हैं वो नहीं कर पाते और उसके अलावा उनको तवज्जो जो चाहिए होती है, उनको ऐसा लगता है कि शायद हमें दूसरे अब अहमियत नहीं दे रहे या हम अब घर में एक इजाफी फ़र्द जो है, चाहे वो माँ है या बाप है, मैं इजाफी होके रह गया हूँ। तो वो अंदर ही अंदर जब वो बोल नहीं पाते, उनके अंदर ये चीज़ें जमा होती रहती हैं और वो गुस्से में तब्दील हो जाती हैं। और इसमें छोटा सा किस्सा मैं ऐड करना चाहूँगी जो मेरे दिल को बहुत लगा। जब मैंने सुना, मुझे किसी ने सुनाया तो मुझे बहुत पसंद आया, तो मैं चाहती हूँ कि आपके साथ भी थोड़ा सा शेयर करूँ। अच्छा, एक शख्स था, उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था तो उसने किसी से पूछा कि मुझे बहुत गुस्सा आता है, किसी आकिल इंसान से पूछा कि मुझे बहुत गुस्सा आता है तो मैं क्या करूं। तो उसने कहा कि जब भी तुम्हें गुस्सा आए तुम अपने शहर में मौजूद दरख्त में एक कील ठोंक दिया करो। तो उसे जब भी गुस्सा आता था, हर रोज़ उसे जब भी गुस्सा आता था तो वो जाता था वहाँ पर कील ठोंक देता था। तो एक काफ़ी अरसा गुजर गया, जब बहुत अरसा गुजरने के बाद जब दोबारा वो उसके पास आया कि मैंने तो बहुत सारी कील ठोंक दी हैं, अब उनका मैं क्या करूं। तो जब वो जाता, उसको साथ लेके जाता है शहर में, जाके जब उस दरख्त से वो एक एक करके सारी कील बाहर निकालता है और उसको दिखाता है कि देखो इस दरख्त में कितने सुराख हो गए हैं, यानी वो पूरा दरख्त सुराखों से भर चुका था। तो उसको बताता है कि जैसे इस दरख्त में तुम सुराख देख रहे हो ना, तो तुम जब गुस्सा करते थे तो दूसरे के दिल में ऐसे सुराख करते थे। जब हम गुस्सा करते हैं, हमें तो उस टाइम हम गुस्सा कर जाते हैं, हमें नहीं पता चलता, लेकिन हम ये बात भूल जाते हैं कि हमारे गुस्सा करने से हमारे वो अल्फाज जो हमने मुंह से अदा किए, उन अल्फाज ने सामने वाले को कितनी तकलीफ दी। अगर इस चीज़ का हमें एहसास हो जाए ना तो हम अपने गुस्से पे ज़रूर कंट्रोल कर लेंगे। एक डॉक्यूमेंट्री शामिल करते हैं, वापस आते हैं और तब तक इंशाअल्लाह हमारे मेहमान भी हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी हम बात करेंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे गुस्से के बारे में और मुख्तलिफ लोगों में गुस्से की मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि ईजी नहीं होते मुराद के जब सामने वाला उनको कोई काम कहता है या कोई बात कहता है तो चाहे वो काम वो अंजाम नहीं दे पा रहे होते, उनके लिए दुश्वार होता है, लेकिन उसके बावजूद वो सामने वाले को ना नहीं कर पाते। जब किसी बात के लिए ना नहीं कर पाते तो वो अंदर ही अंदर परेशान होते हैं, घुटते चले जाते हैं और उसके बाद उनको गुस्सा भी आता है। उनको लगता है कि सामने वाला शायद जो है वो मेरी खामोशी से नाजायज फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है।
اور بہت دفعہ بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں انسان کی، بہت جب ہم کسی سے کچھ ایکسپیکٹ کریں، چاہے وہ بہن بھائی ہوں، چاہے وہ ماں باپ ہوں، چاہے وہ آپ کے دوست ہوں، کوئی بھی ہو سکتا ہے، جب ایکسپیکٹیشنز بڑھ جاتی ہیں اور وہ لوگ اس پہ پورا نہیں اترتے تو تب بھی انسان بہت زیادہ ناراض ہوتا ہے، پریشان بھی ہوتا ہے اور اندر سے غصہ بھی کرتا ہے کہ میں ایسا چاہ رہا ہوں تو یہ سامنے والا ایسا کر کیوں نہیں رہا، یعنی اس کی امید پہ پورا نہیں کیوں اتر پا رہا۔ تو جب یہ تو کی ہم نے بات مختلف لوگوں کی، لیکن جب ہم آتے ہیں ازدواجی زندگی کی پر جب ہم روشنی ڈالتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ باہر تو اگر کسی پہ غصہ کرتے ہیں، وقتی طور پہ آپ کسی دوست سے لڑ پڑتے ہیں یا کسی دکاندار سے لڑ پڑتے ہیں تو شاید وہ بات وہاں پر ختم بھی ہو جائے، اور بہت سارے ایسے افراد بھی ہوں جن سے بہت زیادہ آپ کا آنا جانا، ان سے بات چیت کرنا نہ ہو، لیکن جب ازدواجی زندگی کی بات کی جاتی ہے تو اس میں ایک مشترک زندگی ہوتی ہے جس میں آپ نے 24 گھنٹے ساتھ رہنا ہوتا ہے۔ جاب پہ بہت سارے لوگ جو جاتے ہیں پھر بھی واپس گھر ہی آنا ہوتا ہے اور اکٹھے ہی رہنا ہوتا ہے۔ ایک گھر پہ رہ کے غصہ کتنا ان کی زندگی پر جو ہے وہ منفی اثر ڈالتا ہے، اس پر ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک سیگمنٹ شامل کریں گے۔ ناظرین، جب ازدواجی زندگی میں غصے کی بات کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت غصہ آتا ہے۔ ممکن ہے ایک زیادہ غصے والا ہو اور ایک تھوڑا کم غصے والا ہو، لیکن جو زیادہ غصے والا بھی ہے اگر چاہے تو وہ بھی کنٹرول کر سکتا ہے، کیونکہ بہت زیادہ اس کا زندگی پر منفی اثر پڑتا ہے۔ تو اب میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گی کہ اگر آپ کے لائف پارٹنر کو غصہ آ گیا ہے تو آپ اس کو کس طرح سے کنٹرول کر سکتے ہیں، یعنی سامنے والے کے غصے کو کس طرح سے آپ کنٹرول کریں، اس کو کس طرح سے ریلیکس کریں۔ اس کے لیے بہت ضروری ہے سب سے پہلے کہ آپ اس کے غصے کی وجہ جانیں، کیونکہ سامنے والے کا جب وہ غصہ کرے گا تو اس کا اتنا ہی آپ پہ بھی افیکٹ پڑے گا جتنا خود اس پہ، کیونکہ آپ کی لائف جو ہے وہ مشترک لائف ہوتی ہے، تو الگ الگ تو ہوتے نہیں ہیں، ایک ہی ہوتے ہیں، ایک ہی گھر ہوتا ہے۔ تو سامنے والا آپ کا جو ہے لائف پارٹنر اس کے غصے کی وجہ جانے، اور غصے کی وجہ جاننے کے بعد وہ آپ کے ساتھ اتنا ریلیکس ہونا چاہیے، آپ کا رشتہ جو ہے وہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ اتنا فرینک ہوں تاکہ اگر اسے کسی بات پہ غصہ ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی بات اس کو بری لگ رہی ہو اور اس ٹائم وہ آپ کی وجہ سے آپ ناراض نہ ہو جائیں یا آپ کو غصہ نہ آ جائے، تو اس وجہ سے وہ آپ کو شیئر نہ کر رہا ہو، نہ کہہ رہا ہو کہ آپ کی یہ بات مجھے اچھی نہیں لگ رہی۔ اور بہت سارے مرد حضرات میں بھی غصے کی یہی وجہ ہوتی ہے کہ وہ برداشت بہت زیادہ کرتے ہیں کہ گھر میں ڈسٹربنس کریٹ نہ ہو، جب وہ اپنے اندر غصہ کیونکہ غصہ تو ہر انسان کو آتا ہے، ایسا تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ جو بولتا نہیں ہے اس کو غصہ نہیں آتا۔ جب وہ اپنے اندر غصہ رکھتے رہتے ہیں، دباتے رہتے ہیں، تو وہ ایک بار پھر پھٹ کے نکلتا ہے، اور جب وہ نکلتا ہے ایک بار تو پھر وہ بہت زیادہ خطرناک ہوتا ہے اور بہت نقصان کر جاتا ہے۔ وہ ایک سیگمنٹ شامل کرتے ہیں، واپس آتے ہیں اور پھر ہم تھوڑی سی اور بات کرتے ہیں۔ اچھا، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ میں غصے میں ہوں یا کوئی پرابلم ہے تو مجھے اکیلا چھوڑ دو، لیکن اگر جب آپ اپنے لائف پارٹنر کو آپ کو اگر یہ لگتا ہو کہ آپ اس کو اکیلا چھوڑ دیں گے وہ خود ہی سیٹ ہو جائے گا، تو یہ بالکل ٹھیک سوچ نہیں ہے میری نظر میں، کیونکہ جب تک اس سے بات نہیں کی جائے گی، اس کو پوچھا نہیں جائے گا، جب تک وہ اپنا پرابلم آپ سے شیئر نہیں کرے گا تو وہ اس کا غصہ اندر ہی اندر باقی رہے گا اور وہ غصہ ختم نہیں ہوگا۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر بھی غصہ کر دیں اپنی کسی پرابلم کی وجہ سے، چاہے ان کو گھر سے باہر کوئی پرابلم ہوا، کام میں باہر جو ہے وہ ان کے آفس میں کسی سے ان کی لڑائی ہو گئی یا راستے میں لڑائی ہو گئی، وہ آپ پر بھی غصہ کر سکتے ہیں۔ اس ٹائم آپ نے کس طرح سے ان کو ڈیل کرنا ہے یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ کس طرح سے ان کے غصے کو کم کر سکتے ہیں یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس ٹائم زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ اگر وہ آپ پہ غصہ کر بھی جاتے ہیں تو آپ ان کو سمجھتے ہوئے جو ہے وہ ان کی توہین کبھی بھی نہ کریں، بلکہ دلجوئی کریں اور پیار و محبت سے جتنا زیادہ آپ ان کو اچھے طریقے سے ڈیل کریں گے نا تو اتنا ہی ان کا غصہ جلدی کم ہو جائے گا۔ اور یہاں پہ ایک چیز تھوڑی سی میں ایڈ کر دوں کہ بچوں کی جب ہم بات کرتے ہیں، زیادہ تر آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا کہ جب بچوں کو بہت زیادہ غصہ آیا ہوا ہوتا ہے تو وہ خود کو بھی مار رہے ہوتے ہیں، سامنے والے کی بھی بہن ہے، بھائی ہے یا ماں باپ جو بھی سامنے کھڑے سب کو مارتے بھی ہیں، غصہ بھی کرتے ہیں، لیکن اگر ماں یا باپ
प्यार से उनको समझाने की कोशिश करते हैं या उनको गले लगाते हैं तो बहुत जल्दी बच्चे का गुस्सा ठंडा हो जाता है, वो आराम से जो है वो सुन लेता है बात। हर इंसान के अंदर एक बच्चा मौजूद होता है। अगर आप प्यार से अपने शोहर को या अपनी बीवी को आराम से डील करने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, तो उनका गुस्सा इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता। अगले हफ्ते इंशाल्लाह फिर आपसे एक नए मौजू के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं आपसे चाहूँगी इजाज़त। खुदा हाफिज़।